बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको वाक़या सुनाने वाले हैं एक ऐसे मियाँ बीवी का जो कि हज करने गए और वहाँ जाकर अजीबोगरीब जानवर की शक्ल में तब्दील हो गए। आखिर अल्लाह पाक के घर में इन्होंने ऐसा क्या किया कि अल्लाह पाक ने उनको ऐसी दर्दनाक सज़ा दी। इस वाक़ये को जानकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे और आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप एक सबक हासिल करेंगे। इसलिए इस वाक़ये को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। वाक़ये को शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले ताकि आने वाली ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। प्यारे नाजरीन, हिंदुस्तान के एक इलाके में एक दीनदार घराना था जिस घर में माँ बाप और उनका एक बेटा रहता था। माँ बाप बहुत ही नेक और परहेजगार लोग थे। बाप जो कि मस्जिद का इमाम था, क्योंकि कुछ दिनों से मस्जिद के इमाम लोगों को हज की अदायगी के बारे में बता रहे थे, इसलिए वो इशा की नमाज के बाद घर आते थे। उनकी बीवी भी नमाज की पाबंदी थी। सारा मोहल्ला उनको आपा जी के नाम से पुकारते थे और ये औरतों को हज की अदायगी के बारे में बताया करती थी और मोहल्ले के बच्चे भी उनसे दीन की तालीम हासिल करते थे। दोनों मियाँ बीवी ने अपनी जिंदगी का आगाज हज के बाद किया था, क्योंकि इनका कहना था कि शादी करते ही हमारे घर वालों ने कहा था कि आप लोग हज करके आए। इनका सारा खानदान बहुत ही दीनदार था। जब भी वो अपने किसी बच्चे की शादी करते तो उनको सबसे पहले खाना काबा की जियारत करवाते। ये इनके खानदान का एक दस्तूर बन चुका था। सब इनका बेटा भी जवान और खूबसूरत था, मगर बहुत ज़्यादा आज़ाद ख्याल था। अपने माँ बाप के कहने पर भी कभी कभी नमाज तो पढ़ लेता, मगर उन जैसा नेक और परहेजगार नहीं था। वो सारा दिन अपने दोस्तों में घूमता फिरता रहता था। ना तो वो अपने बाप का कोई कारोबार संभाल रहा था और ना ही वो कुछ और करता था। हालांकि माँ बाप ने उसकी परवरिश बहुत अच्छी तरीके से की थी। बचपन में तो वो नमाज पढ़ता, कुरान पढ़ता, अल्लाह ताला की इबादत करता रहता था। जैसे जैसे बड़ा होता गया, बेटा दोस्तों में बैठना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता उसने बचपन की सारी आदतें छोड़ना शुरू कर दी। नमाज की पाबंदी करता, न कुरान पढ़ता। वो रात को देर से घर आना शुरू हो गया। उसकी हरकतों की वजह से उसके माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगे। एक दिन मोहल्ले की एक औरत उनके घर में आई और झिझकते हुए इधर उधर देख रही थी। उसकी माँ ने उस औरत को चाय का पूछा तो कहने लगी, आपा जी, मैं कुछ खाने पीने के लिए नहीं आई हूँ, बल्कि मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। और झिझकते हुए कुछ कह नहीं पा रही थी, क्योंकि सारा इलाका जानता था कि ये घराना बहुत ही दीनदार घराना है। इनका सारा खानदान बहुत ही नेक और परहेजगार है, इसलिए वो औरत कुछ कहने से कतरा रही थी। फिर उस लड़की की माँ ने कहा कि बहन जी, आपको जो कुछ कहना है बिना झिझक कहिए। फिर वो औरत हिम्मत करके कहने लगी कि मुझे आपके बेटे के बारे में कुछ कहना था। बेटे के नाम से वो औरत एकदम उस औरत को देखने लगी और कहने लगी कि आप क्या कहना चाहती है, क्या हुआ है, मेरे बेटे ने आपसे कुछ कहा है। वो औरत कहने लगी, मुझे तो कुछ नहीं कहा, मगर वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर कुछ अजीब हरकतें करता है। देखिए आपा जी, मैं जानती हूँ कि आपका बेटा बहुत नेक है। आपका खानदान तो जिंदगी ही हज करके, खाना काबा की जियारत करके शुरू करता है, मगर इस बच्चे के दोस्त अच्छे नहीं हैं। वो इनके साथ मिलकर इलाके के कुछ लोगों को बहुत तंग करता है। आपा जी कहने लगी कि बहन जी, उसने क्या तंग किया है। औरत कहने लगी कि काफी दिनों से वो अपने दोस्तों के साथ मिलकर
جن گھر کی لڑکیاں جوان ہیں ان کے گھر میں پتھر پھینکتے ہیں، کبھی ان کی لڑکیوں کو آتے جاتے فالتو کی باتیں کرتے ہیں۔ آج تو انہوں نے حد ہی کر دی۔ ایک لڑکی اپنے یونیورسٹی جا رہی تھی، اس کی چادر ہی کھینچ لی، پھر اس لڑکی نے آپ کے بیٹے کے منہ پر تھپڑ بھی مارا۔ آپا جی، آپ اپنے بیٹے سے کہہ دیجئے کہ ایسے برے دوستوں کے ساتھ نہ گھوما کرے۔ اتنا کہہ کر وہ عورت وہاں سے چلی گئی اور وہ آپا جی گم سم بیٹھی دروازے کو دیکھتی رہی۔ مغرب کی نماز کے بعد جب اس کے شوہر گھر آیا، شام کا کھانا کھانے لگے تو اس کی بیوی کہنے لگی کہ دیکھیے ہمارا بیٹا اب بڑا ہو گیا ہے، ہمیں اس کی شادی کرنی چاہیے۔ آپ تو جانتے ہیں وہ آپ کی طرح 5 وقت کا نمازی نہیں ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کوئی اچھا سا رشتہ دیکھ کر اس کی شادی کر دے تاکہ وہ شادی کے فوراً بعد خانہ کعبہ کی زیارت کرے، اور حج بھی قریب ہے، اسی سال حج بھی کرے، اور مجھے امید ہے کہ وہ اپنے برے دوستوں سے تعلق ختم کر دے گا، پھر اس کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اپنے گھر کو سنبھال لے گا۔ انہوں نے اپنی بیوی کی ہاں میں ہاں ملائی اور کہنے لگے کہ ٹھیک ہے، میں ابھی مصروف ہوں، آپ خود ہی کہیں اچھا رشتہ دیکھ لیجئے۔ پھر آپا جی نے کسی رشتے والوں کو بولا کہ آپ میرے بیٹے کے لیے کسی ایسی جگہ رشتہ کروائے جہاں کی لڑکی بہت خوبصورت ہو، دینی ہو، قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہو۔ تم جتنا رقم لوگے میں تمہیں اتنا رقم ادا کروں گی، بس رشتہ اچھا ہونا چاہیے۔ رشتے والوں نے رشتے کے لیے پیسے لے لیے اور جیسے تیسے کر کے اس نے رشتہ کروا دیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جوڑے تو آسمانوں پر بنتے ہیں، جیسا شوہر ویسی بیوی۔ اب آپ اس کی شادی کر دی گئی اور دونوں میاں بیوی بہت زیادہ خوش تھے۔ اب اس کا شوہر اور دونوں مل کر نئی زندگی کا آغاز کروانا چاہتے تھے۔ انہوں نے حج پر بھیجا، مگر اس کا بیٹا اور بہو کتنے بدتمیز تھے۔ جہاں ساری دنیا جانا چاہتی تھی یہ وہاں پر جانا نہیں چاہ رہے تھے۔ اس کی بہو کا خیال تھا کہ اگر ہم کو کہیں بھیجنا چاہتے ہو تو کہیں ایسی جگہ بھیجے جہاں ہم جانا چاہتے ہیں، ہمیں لندن بھیجے، پیرس بھیجے، ابھی تو ساری عمر پڑی ہے، خانہ کعبہ کو ہم بعد میں بھی جا سکتے ہیں۔ مگر ان کے بیٹے کو سب پتا تھا، اپنے خاندان کا جو دستور ہے، شادی کے فوراً بعد ہمیں خانہ کعبہ کی زیارت کرنا ہوتا ہے۔ جب اس کی ماں نے مسکراتے ہوئے کمرے میں لے کر 2 ٹکٹیں گئی تو کہنے لگی کہ بیٹا آپ دونوں بہت خوش قسمت ہے، آپ دونوں کو حج کرنے کی اجازت ملی ہے۔ ہم بھی شادی ہوئے تھی تو ہمیں بھی سب سے پہلے حج کرنے کی صلاحیت حاصل ہوئی اور آپ لوگوں کو بھی حج کرنے کی صلاحیت حاصل ہو رہی ہے، ورنہ زیادہ تر ہمارے خاندان والوں کو پہلے عمرہ کروانا پڑا۔ اب آپ لوگوں اپنی پیکنگ کر لیجئے۔ وہ دونوں میاں بیوی اپنا سامان لیے ایئرپورٹ پر پہنچ چکے تھے۔ جہاز پر سوار ہوئے، جتنے بھی اس جہاز میں حاجی سوار تھے سب کے سب ہاتھوں میں تسبیح کر رہے تھے۔ جہاز پر سوار ہوئے جتنے بھی حاجی سوار تھے سب کے ہاتھوں میں تسبیح بھی، کسی کے ہاتھ میں قرآن پاک تھا، کوئی ویسے ہی اللہ کا ذکر کر رہا تھا، اور یہ دونوں میاں بیوی زور زور سے کہکے لگا کر ہنس رہے تھے، باتیں کر رہے تھے۔ اس ایروپلین میں سبھی حج کرنے والے سوار تھے، مگر افسوس کی بات یہ بھی تھی کہ وہ دونوں میاں بیوی تسبیح کرنے کے بجائے، درود پاک پڑھنے کے بجائے، دونوں کبھی ہنستے کبھی الٹی سیدھی حرکتیں کرتے۔ سب لوگ ان کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے، مگر یہ دونوں اپنے آپ میں بہت خوش تھے۔ اس کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ایروپلین جدہ کے ایئرپورٹ پر لینڈ ہو گیا، سبھی
पैसेंजर एयरपोर्ट पर उतर गए। ये दोनों मियाँ बीवी भी एयरपोर्ट से बाहर आकर वहाँ से होटल पहुँचे तो वो वहाँ पर सब लोग उनसे बहुत ज़्यादा तंग थे। इधर लोगों का कहना था कि इन दोनों मियाँ बीवी की हरकतें और बातें बहुत अजीब थी। ये बातें तो अपने कमरे में करते मगर इसकी आवाज़ें दूसरे कमरों तक गूंजती रहती थी। ये दोनों मियाँ बीवी अपने कमरे में भी मस्ती मजाक किया करते थे और ज़ोर ज़ोर से हंसते थे। इसी वजह से सारे होटल के लोग इन दोनों मियाँ बीवी से बहुत ज़्यादा तंग थे। होटल के आजू बाजू के लोगों का कहना था कि ये दोनों